हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। हो जो हातिम को मुयस्सर ये नजारा तेरा, कह उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा। वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। खुद बशर कुछ बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने, और कुछ महज बयानी ही खुदा का जाने। इनकी औकात ही क्या है जो ये इतना जाने, फर्श वाले तेरी अजमत का अरे वाह सुभान अल्लाह। औकात ही क्या है जो ये इतना जाने, फर्श वाले तेरी अजमत का उलू क्या जाने। खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। चल दे आरे मुस्तफा में देख जलवा नूर का, चल दे आरे मुस्तफा में देख जलवा नूर का। बह रहा है हर तरफ रोजे से दरिया नूर का, जर्रा जर्रा नूर का पढ़ता है खुतबा नूर का। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, वाह सुभान अल्लाह। तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, वाह सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का। सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, हजरत शब्बीर का है खाकी टुकड़ा नूर का। हजरत कासिम हसन प्यारा नवासा नूर का, करबला में असगरो अकबर सा दूल्हा नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का। अब यहाँ से जितने लोग हैं शरीक हो जाएं, मेरी दिली ख्वाहिश है। मैं मक्ते का शेर पढ़ने जा रहा हूँ। तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का, आशिकाने मुस्तफा की बस यही दस्तूर है। नात गोई सारी दुनिया में तेरी मशहूर है, अल कलम शायद यही अल्लाह को मंजूर है। आए रज़ाए अहमदे नूर का, वाह सुभान अल्लाह। नूरी का फैज़े नूर हो गई तेरी गजल बढ़कर कसीदा नूर, हो गई तेरी गजल बढ़कर कसीदा नूर का, वाह सुभान अल्लाह। सबसे पहले अरशद कादरी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत पर अमल करते हुए सुन्नत का सवाब हासिल करने जा रहा है। आप तमामी हजरात वाजिब पर अमल करते हुए ढेर सारी नेकियां हासिल कर लें। यहाँ बैठकर मैं मोहब्बत के साथ सलाम करता हूँ। आप तमामी हजरात अपनी मोहब्बतों के साथ मुझे जवाब इनायत फरमा दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अब उसके बाद आप तमामी हजरात और हम तमामी हजरात मिलकर एक मुकद्दस काम करेंगे जिसको हम दुरूद शरीफ कहते हैं। लखनऊ की सरजमीन पर बैठकर गांधीनगर तेलीबाग के इस महल्ले में बैठकर हम अपने नबी को पुकारेंगे, अपने नबी पर दुरूद पढ़ेंगे। मेरा अकीदा मेरा ईमान बोलता है, अल्लाह के नबी का फरमान बोलता है, नबी का कोई भी आशिक, नबी का कोई भी शैदाई, नबी का कोई भी गुलाम, नबी का चाहने वाला दुनिया के किसी भी गोशे से अपने नबी को आवाज देता है, नबी पर दुरूद पढ़ता है। अल्लाह के नबी उस आशिक के भेजे हुए दुरूद को सुनते हैं। बेशक सुभान अल्लाह। ये अकीदा है, ये ईमान है। जितने लोगों का ईमान है वो बुलंद आवाज से अपने नबी पर दुरूद पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना बहुत खूबसूरत ये मजमा आपकी शक्ल में उलमाए अहले सुन्नत के हवाले से हमें देखने को मिल रहा है। बस थोड़ी सी गुजारिश ये है कि जो लोग बहुत पीछे बैठे हैं आगे आ जाएं, इसलिए कि मिंबर नूर पर आप देख रहे हैं लखनऊ की तमाम तर कदावर शख्सियतें जलवाबार हैं। इनके नातिया शायरी से भी आप मुस्तफीद होंगे, इनमें बहुत सारे खुतबा होंगे जिनके मुतबर्रक बयान से भी आप मुस्तफीद होंगे। बस अगर पीछे के लोग आगे की कुर्सियों पर बैठ जाएं, जो बहुत पीछे हमारे अहबाब वहाँ खड़े हैं,
चाय खाने पर अपना वक्त अगर ज़ाय कर रहे हैं तो थोड़ी देर यहाँ आए, इसके रसूल का जाम पिए। थोड़ी देर के बाद अभी पीराने इज़ाम का नूरानी काफिला सादात इकराम का मुक़द्दस कारवां मिंबर नूर पर जलवाबार होगा, जिनके पाकीज़ा चेहरे की ज़ियारत से आप मुस्तफ़ीद होंगे, जिनके कदमे नाथ की बरकतें आप हासिल करेंगे। हिंदुस्तान के खूबसूरत और मशहूर लहजे के मालिकान तमाम तर शोराए इकराम मिंबर नूर पर जलवाबार हो जाएंगे। उनकी नातिया शायरी से भी आप लुत्फ़ अंदोज़ और जो है फ़ायदा इस्तिफ़ादा करेंगे। खुतबा हिंदुस्तान के तमाम तर उलमाए अहले सुन्नत के मुतबर्रक बयान से भी आप इस्तिफ़ादा करेंगे इंशाअल्लाह। आप मिंबर नूर पर देख रहे हैं शहंशाह तरन्नुम भाई शादाब साहब किबला मिंबर नूर पर तशरीफ फरमा है, और साजिश शमीमी साहब किबला तशरीफ फरमा है, मेरे बहुत ही मुखलिस करम फरमा, जिन्होंने बड़े चंद लम्हों में बहुत सारी अपने खुलूस के जरिए जिन्होंने मोहब्बतें अता की। मौलाना नाजिम साहब किबला मिंबर नूर पर, जिनकी सदारत में आप तक अभी जलसे को समाअत कर रहे थे, वो भी मिंबर नूर पर तशरीफ फरमाए। जितने उलमाए इकराम यहाँ तशरीफ फरमाए मिंबर नूर पर, सबको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। तमाम तर शख्सियतें जहाँ जलवाभार है, सबों के नाम से मैं वाकिफ नहीं हूँ, बस इस इरादे के साथ यहाँ से मैं अपने शीरी सफर का आगाज करता हूँ कि जो जर्रा जहाँ है वही आफ्ताब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इनके कदम के ज़र्रात मैं हासिल करते हुए तमाम मोतबर और पढ़े लिखे लोगों के दरमियान एक अच्छा शेर पढ़ने जा रहा हूँ। लखनऊ में पढ़ रहा हूँ, ये मुझे एहसास होना चाहिए। एक अच्छा शेर आप तक पहुँचने वाला है। देखता हूँ कितने लोग नबी की नात और अच्छी शायरी से फ़ायदा हासिल करते हैं। मुझे एहसास होना चाहिए कि मैं लखनऊ में गांधी नगर में पढ़ रहा हूँ, तेलीबाग महल्ले में पढ़ रहा हूँ। एक शेर उलमा इकराम के हवाले से कि पालता है जिनके सदके सबको रब्बुल आलमीन। आप इधर मुझे देखें, और जब बात आपके दिल को छू जाए, अपने नबी की मोहब्बत में आप बैठे हुए, बहुत सारे लोग ऐसे भी आए होंगे यहाँ जिन्होंने डेकोरेशन देखा होगा, यहाँ की भीड़ भाड़ देखी होगी, अपने घर जा चुके हैं वो लोग। बहुत सारे लोग आपके महल्ले में सो रहे होंगे, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी निगाहें उनके टीवियों के स्क्रीन पर जमी होंगी, और आप जैसे मुखलिस सामाइन जिन पर अल्लाह और उसके रसूल का फजल हुआ है, नबी के इस जो है अल्लाह के रसूल के मुकद्दस जलसे में आप बैठकर नबी का जिक्र समाअत कर रहे हैं। एक इबादत गाह में बैठकर नबी की नात सुनने के लिए यहाँ आए हैं। ये अल्लाह का और अल्लाह के रसूल का आप पर करम है कि आप यहाँ तक चले आए हैं। अब यहाँ आए हैं, यहाँ बैठने पर जो है फायदा हासिल करते रहे, आप अपनी नेकियों की जंबील को बावजन करते रहे। शेर आप तक पहुँच रहा है कि पालता है जिनके सदके सबको रब्बुल आलमीन, परवरिश जिसकी हलीमा के मुकद्दर में रही। मोहब्बत से पूरा मजमा कह दे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हरकत दे, मुझे एहसास हो कि आप बोलकर भी जलसे को समाअत करते हैं, सुभान अल्लाह कहकर भी जलसे को समाअत करते हैं। इसलिए कि उदास रहने को चेहरा नहीं बताता है, जहर को कोई भी मीठा नहीं बताता है। जो जानकार हैं मिट्टी से जान लेते हैं, शजर किसी को भी शजरा नहीं बताता। अच्छे लोगों की पहचान है, उनके सामने अच्छी बातें की जाए तो अपनी मोहब्बतों से नवाज दें। अच्छा शेर आप तक पहुंच रहा है कि पालता है जिनके सदके सबको रब्बुल आलमीन, परवरिश जिसकी हलीमा के मुकद्दर में रही। पेट पर पत्थर भी बांधे उसने उम्मत के लिए, सारी दुनिया की हुकूमत जिसकी ठोकर में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पत्थर भी बांधे उसने उम्मत के लिए, पेट पर पत्थर भी बांधे उसने उम्मत के लिए, सारी दुनिया की हुकूमत जिसकी ठोकर में रही। क्या बात। हजरात वक्त बहुत कम है, मैं बहुत तफसील से आप तमामी हजरात को अपने जुमलों की जादवियत में कैद करके इधर से उठा के जो है आपको यहाँ वहाँ बिठाऊं, इसका वक्त नहीं है हमारे पास, वक्त बहुत कम है। बड़ी तेजी से मैं मोहब्बत के साथ अपील कर रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ जो लोग पीछे हैं वो यहाँ तशरीफ ले आए। एक सजे जो है
اچھے ماحول میں آپ بیٹھ کر اچھے سامعین ہونے کا ثبوت دیں، تاکہ تمام تر شعراء کرام آپ کے چہرے کو دیکھ کر، آپ کے ہونٹوں پر مسکراہٹوں کو دیکھ کر یہ ان کو احساس ہو جائے کہ لکھنؤ کے اچھے لوگ یہاں حاضر ہیں، ان کے درمیان اچھی شاعری ہونی چاہیے۔ ایک اور شعر آپ تک پہنچ رہا ہے، محبتوں کے ساتھ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے ہونے کا ثبوت دیں کہ دنگ جن کو دیکھ کر آج تک ہیں روح الامین۔ بس بہت مختصر سے وقت میں آپ کے قریب پہنچوں گا، آپ محسوس کریں گے میں ایسے آپ کو بیدار کروں گا جیسے رمضان کے مہینے میں آپ کے محلے میں مسجد سے مؤذن آپ کو سحری کے لیے بیدار کرتا ہے۔ بس تھوڑا سا آپ وقت دیں اور تھوڑا سا مجھے بیداری کا ثبوت آپ دیں۔ ایک شعر سن لیں کہ دنگ جن کو دیکھ کر آج تک ہیں روح الامین، پھر بشر سمجھے گا کیا رتبہ میرے سرکار کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک آج تک ہے روح الامین۔ اچھے شعر جب شاداب بھائی اور ایسے تمام جو ہے پڑھے لکھے لوگوں کے درمیان پڑھوں تو مجھے احساس ہونا چاہیے کہ پڑھے لکھے لوگ یہاں حاضر ہیں، بہت اچھے لوگ موجود ہیں۔ میں ان کا تعارف آنے والے وقتوں میں کرواؤں گا تو آپ اپنے آپ پر فخر کریں گے، اپنی فکر پر فخر کریں گے، اپنی سوچ پر، آج کے یہاں بیٹھنے پر آپ ناز کریں گے۔ بس شعر سن لیں کہ دنگ جن کو دیکھ کر آج تک ہے روح الامین، پھر بشر سمجھے گا کیا رتبہ میرے سرکار کا۔ ساری دنیا کی جبی کعبے میں جھکتی ہے مگر کعبہ کرتا ہر گھڑی سجدہ میرے سرکار کا۔ سبحان اللہ سبحان کعبے میں اللہ، جھکتی ہے مگر کعبہ کرتا ہر گھڑی سجدہ میرے سرکار کا۔ کیا بات ہے، واہ سجدہ میرے سرکار کا۔ حضرات جن جن شخصیتوں کو آپ تمامی حضرات ملاحظہ کریں گے ان کا نام آپ نے سماعت کر لیا ہے، پوسٹر کے ذریعے، اعلان کے ذریعے، ابھی ممبر سے آپ نے سماعت کر لیا ہے۔ بس وقت بہت کم ہے، میں اپنے مہمانوں کو آپ کے حوالے کر دوں۔ آپ کے درمیان ممبر رسول پر میرا ایک بہت ہی مخلص نبی کی نعت پڑھنے والا، نبی کی نعت کے حوالے سے جسے لوگ جانتے ہیں، عزت دیتے ہیں، پہچانتے ہیں، بہت ہی مخلص نعت خواں ممبر نور پر جلوہ افروز ہے، مراد میری جناب حافظ و قاری عامر صاحب قبلہ باسا شریف سے غالباً وہ تشریف لائے ہیں، میں انہیں آواز دے رہا ہوں، وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں خراج محبت کریں، محبت پیش کریں۔ آئیے محبتوں کے ساتھ ان کا استقبال کر لیا جائے۔ نعرہ تکبیر، اپنے ہونے کا ثبوت دے، ہاتھوں کو اٹھا کے استقبال کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن میلاد النبی، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اولیاء اکرام، فیضان مخدوم سنہ، فیضان وارث الاولیاء۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دل منور کیجئے، روح آئینہ کر لیجئے، دل منور کیجئے، روح آئینہ کر لیجئے، ان کے در پہ سر جھکا کے قد بڑا کر لیجئے۔ نعت کے اشعار بھی بھر دیتے ہیں زخم حیات، اس میں شک ہے آپ کو تو ترجمہ کر لیجئے۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ مل کے پڑھیں، صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ رخ دن ہے یا مہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ رخ دن ہے یا مہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ شب زلف یا مشک خطا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ بات ہے، واہ سبحان اللہ۔ ان کو کہا کمرے سر
حرف نے جھنجھلا کر کہا یہ بھی نہیں ہوگی سبحان اللہ بے خود کی وہ دیتے ہیں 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 جب مجمع سے بیداری کا ثبوت دیں بے خود کی وہ دیتے ہیں انداز میں جاوانا بے خود کی وہ دیتے ہیں بے خود کی وہ دیتے ہیں انداز میں جاوانا بے خود کی وہ دیتے ہیں سرتاب قدم ہے بنے سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول زقل پھول بدن پھول ان کا بھی ہمارے تو پلائے نہیں بھولتا یا رسول اللہ ان کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں بھولتا تم چاہو تو بن جائے ابھی تو ہے بھی ہم پھول کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہران گلی جس میں حسین اور حسن بے خود کی یہ دیتے ہیں انداز میں جاوانا بے خود کی یہ دیتے ہیں انداز میں جاوانا آیا دل میں تجھے رکھ دوں آیا دل میں تجھے رکھ دوں اے جلوہ جانا آیا دل میں تجھے رکھ دوں آیا دل میں تجھے رکھ دوں اے جلوہ جانا بے خود کی یہ دیتے ہیں اتنا تو کرم کرنا یا رسول اللہ اتنا تو کرم کرنا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کجی مانا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کجی مانا اتنا تو کرم کرنا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کجی مانا جب جان لگو پر ہو جب جان لگو پر ہو جب جان لگو پر ہو تم سامنے آ جانا نعرہ تکبیر بس استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن رحمت عالم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ عدل میں تجھے رکھ دوں عدل میں تجھے رکھ دوں اے جلوہ جانا عدل میں تجھے رکھ دوں یہ بھی شعر سماعت فرما رہے محمد دنیا میں مجھے تم نے یا رسول اللہ دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے تو محشر میں بھی کہہ دینا آقا محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ محشر میں بھی کہہ دینا محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ
رکھ دو دل پر جتا ہے تحفے میں بھیجو میں تمہیں آنکھیں آقا دل کرتا ہے تحفے میں بھیجو میں تمہیں آنکھیں دل کرتا ہے تحفے میں بھیجو میں تمہیں آنکھیں دل کرتا ہے تحفے میں بھیجو میں تمہیں آنکھیں درشن کے تو درشن ہو درشن کے تو درشن ہو درشن کے تو درشن ہو نظر جانے کا نظر جانا درشن کے تو درشن ہو درشن کے تو درشن ہو نظر جانے کا نظر جانا دل میں تجھے رکھ دو دم تیری قسمت میں سجدے میں اسی در پہ عجب تماشا ہے میدان حشر میں بے دم عجب تماشا ہو شگفت گلشن زہرا کا ہر گلے ہے شگفت گلشن زہرا کا ہر گلے ہے کسی میں رنگیلی ہے کسی میں بو رسول عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم کہ سب ہو پیش خدا اور مرو برو رسول بے دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی طریقے چھوٹے نہ الہی اب کہتے آمین چھوٹے نہ الہی اب چھوٹے نہ الہی اب سنگے تجھے جانا چھوٹے نہ الہی اب سنگے تجھے جانا خود کی یہ دیتے ہیں انداز جانا ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لنگا ایجنسی سبسکرائب کریں